अस्सलाम वालेकुम जोशीले ट्रैवलर्स। क्या आप जानते हैं कि उम्रा सिर्फ एक इबादत ही नहीं बल्कि इस्लामी अजीम तारीखी वाक़यात का एक हिस्सा भी है। सोचिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो पहला उम्रा जो उन्होंने अपने सहाबा के साथ अंजाम दिया था। सोचिए उस वक्त के हालात, वाक़यात, जज्बात और वो मुश्किलात जिनका उन्होंने सामना किया था। शायद इस बारे में सोच के ही आपका दिल उम्रा करने के लिए तड़प उठे। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इस्लामी तारीखी वाक़यात के बारे में तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि वीडियो के एंड तक आपका दिल वो कनेक्शन बना सके जो उम्रे का असल मकसद है। और साथ ही इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि आगे आने वाले हफ्तों में आपको रेगुलर बेसिस पर इसी तरह की मालूमाती वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों, ग़ज़वा खंदक की जीत के बाद एक ऐसी रात आई जो कि इस्लामी तारीख के लिए एक मिसाल बन गई। उस रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख्वाब देखा जिस ख्वाब ने इस्लामी तारीख का रुख बदल दिया। आगे चल के वीडियो में मैं आपको उस ख्वाब की ऐसी ताबीर सुनाऊंगा जो ना सिर्फ आपको हैरान कर देगी बल्कि उससे आपका ईमान और मजबूत हो जाएगा। तो दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा कि वो अपने सहाबा के साथ खाने काबा का तवाफ कर रहे हैं। तो इस ख्वाब की ताबीर को पूरा करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 1500 असहाब के साथ मदीना से मक्का का सफर शुरू करते हैं, लेकिन मक्का वाले उनका रास्ता रोक लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के एम्बेसडर को कहते हैं कि हम यहाँ पे सिर्फ उम्रे की नियत से आए हैं, जंग के इरादे से नहीं। और इस मैसेज के साथ अपना एक एम्बेसडर मक्का के एम्बेसडर के साथ रवाना कर देते हैं मक्का के लीडर की तरफ। मुसलमानों की तरफ से जो एम्बेसडर थे उनका नाम था हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो कि बनु उमैया के कबीला से ताल्लुक रखते थे और सबसे ज्यादा मालदार और ताकतवर घरानों में से एक थे। और आगे चल के इसी घराने ने मुसलमानों पे 100 साल तक हुकूमत भी की थी। दोस्तों, जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुरैश के साथ बातचीत के अंदर मसरूफ थे तो आप हैरान होंगे ये जान के कि मुसलमानों के दरमियान एक अफवाह फैल गई थी और किस तरह से वो अफवाह बाद में जंग का एक माहौल क्रिएट कर देती है। आइए आपको बताते हैं कि किस तरह वो जंग का माहौल क्रिएट हुआ और बाद में वो टल भी गया। तो दोस्तों, जब हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कुरैश के साथ बातचीत और नेगोशिएशंस के दरमियान मसरूफ थे तो इस पूरे अमल के अंदर उनको काफी वक्त लग गया था। जाहिर सी बात है, पुराने जमानों के अंदर मीटिंग्स करना और ट्रेवल करना इतना आसान काम नहीं था जैसा कि आज है। तो जब वक्त कुछ ज्यादा गुजर गया तो मुसलमानों में ये अफवाह फैली कि कुफ्फार ने मुसलमानों के एम्बेसडर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को शहीद कर दिया है। अब एम्बेसडर का कत्ल जो है वो एक तरह से खुली जंग होता है। तो एक जंग का माहौल बन गया और जंग की तैयारियां शुरू हो गई दोस्तों। लेकिन कुछ दिन के बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वापस आ गए और उनके वापस आने के बाद कुफ्फार और मुसलमानों के दरमियान एक एग्रीमेंट हो गया और इस तरह से एक ऐसी जंग जो कि बिल्कुल होने वाली थी और जिसकी फिजा बन गई थी वो टल गई। तो दोस्तों, ये जो एग्रीमेंट मुसलमानों और कुफ्फार के बीच में हुआ इसको सुलह हुदैबिया मतलब के हुदैबिये का मुआहिदा भी कहते हैं। दोस्तों, इस मुआहिदे के अंदर एक ऐसी बात थी जो ना सिर्फ आप लोगों को सबक देगी बल्कि आगे आप लोगों को इंस्पायर भी करेगी। और इस मुआहिदे के पॉइंट को सुनने के लिए इस वीडियो को आगे देखते रहिए। तो आइए आपको बताते हैं कि उस मुआहिदे के पॉइंट्स क्या थे। तो एग्रीमेंट का पहला पॉइंट था कि भाई अगले साल उम्रे पे आइएगा, इस साल तो उम्रा करना पॉसिबल नहीं है। दूसरा पॉइंट वो ये कि कुफ्फार और मुसलमानों के बीच में 10 साल तक कोई भी जंग नहीं हो सकती। और तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कोई भी आदमी जो कि मक्का से मदीना का सफर करेगा उसको वापस कर दिया जाएगा, लेकिन अगर कोई भी आदमी मदीना से मक्का का सफर करेगा तो वो वहां पे रह सकता है। तो दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहिदे के ऊपर अपनी मोहर लगा दी और ऐसा ही होने लगा कि मक्का से कोई भी मदीना आता तो उसको वापस कर दिया जाता। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं एक बार ऐसा हुआ कि मक्का से मदीना कोई आया लेकिन उसको वापस नहीं किया गया। और उसकी वजह यह है कि मुआहिदे के अंदर लिखा हुआ था कि कभी भी कोई भी आदमी मक्का से मदीना आएगा तो उसको वापस किया जाएगा, लेकिन औरत का तो जिक्र ही नहीं था और इस बार आने वाली एक औरत थी। तो दोस्तों, कुछ अरसे के बाद मक्का के कुफ्फार ने अपने मुआहिदे को तोड़ा। क्या आप जानते हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10,000 सहाबा के साथ किस तरह स्ट्रेटजी के साथ मक्का को फतह किया, वो भी बिना जंग किए? है ना हैरान कुन बात। तो आइए आगे चल के आपको बताते हैं कि किस तरह से बिना जंग किए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को फतह कर लिया। अब दोस्तों, जैसा कि एग्रीमेंट का दूसरा पॉइंट था कि 10 साल तक कोई भी जंग नहीं होगी, लेकिन कुफ्फार ने इस पॉइंट को तोड़ा और बनु बाकिर नाम के एक कबीले के साथ अपना इल्हाक बनाना शुरू कर दिया ताकि वो जंग की तैयारी कर सके। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात की खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के साथ तैयारी शुरू की
اور فتح مکہ کا سفر شروع کیا۔ تو دوستو جب قریش نے مسلمانوں کا لشکر دیکھا تو اس کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ سوچئے مکہ کے سب سے بڑے قبیلے قریش اور اس کی طاقتور فوج نے کس طرح سے مسلمانوں کے سامنے ہتھیار ڈال دیے تھے۔ یہ جاننے کے بعد آپ کا اسلام کی وحدانیت اور اسلام کے کانسیپٹ کے اوپر یقین اور بھی زیادہ مضبوط ہو جائے گا۔ تو دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10,000 صحابہ کے ساتھ مکہ کی طرف سفر کا ارادہ کیا۔ یہ لشکر نہ صرف اپنی طاقت کا اظہار کر رہا تھا بلکہ یونٹی اور ڈسپلن کی بھی ایک اعلیٰ مثال تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کو بہترین طریقے سے آرگنائز کیا تھا۔ لشکر کا اتنا بڑا سائز تھا کہ مکہ کے آس پاس کے لوگوں نے جب اس کو دیکھا تو ان کے دل خوف سے بھر گئے۔ ان کو اندازہ ہو گیا کہ اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ کرنا ان کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ قریش سمجھ گئے اور یہ بات انہوں نے اپنے لیڈر کو بھی سمجھائی۔ قریش کے لیڈر ابو سفیان کو بھی یہ بات سمجھ آ گئی کہ جنگ ان کے حق میں کسی بھی طرح بہتر نہیں ہے۔ اسی لیے ان کے لیڈر ابو سفیان نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کی اور امن کا اعلان کیا۔ دوستو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر مکہ کے قریب پہنچا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اسٹریٹجک فیصلہ کیا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ لشکر نے مکہ کو چاروں طرف سے گھیر لینا ہے اور اس کو ڈسٹریبیوٹ کر دیا گیا تاکہ کہیں سے بھی اگر ریزسٹنس ہو تو اس کا مقابلہ ہو سکے۔ ہر صحابی جو ہے وہ اپنی مقام اور اپنی پوری تیاری کے ساتھ موجود تھے، لیکن اللہ کی مدد سے کسی بھی بڑی جنگ کی ضرورت ہی نہیں پڑی ماں سوائے صرف چھوٹے موٹے کلیشز کے۔ لیکن مکہ کو پیسفلی فتح کر لیا گیا۔ اس طریقے سے مکہ کی سرزمین پر ایک نئے دور کا آغاز ہو گیا، ایک دور جو اللہ کے دین اور اس کے ایک وحدانیت کا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صبر اور حکمت دونوں نے مل کر مکہ کو پیسفلی فتح کرنے میں بہت بڑا کردار ادا کیا۔ تو دوستو فتح مکہ کے بعد عمرہ کا پہلا سفر ایک نئی شروعات تھی، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس عمرہ کے دوران کعبہ کو کیسے شرک اور بت پرستی سے پاک کیا گیا؟ آگے ایک ایسی بات آپ کو پتہ چلے گی جو آپ کے ایمان کو مزید مضبوط بنا دے گی۔ دوستو ایک منٹ کے لیے تصور کریں اس وقت کا جب خانہ کعبہ کے اندر سے 360 بت ہٹائے گئے اور صرف اللہ کے نام کو بلند کیا گیا۔ سوچئے یہ عمل دیکھنے والے مسلمانوں کی کیفیت کیا ہوگی؟ یہ تصور ہی شاید آپ کی آنکھوں کو نم کر دے گا۔ تو دوستو فتح مکہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے خانہ کعبہ کے اندر رکھے ہوئے بتوں کو ہٹانے کا حکم دیا۔ کعبہ کے اندر اور ارد گرد 360 بت رکھے ہوئے تھے جو قریش اور ان کے ساتھیوں کی شرک کی نشانی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے یہ بت گرائے اور توحید کو بلند کرتے ہوئے یہ آیت پڑھی جس کا مفہوم ہے کہ حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، بے شک باطل مٹنے کے لیے ہی تھا۔ تو دوستو خانہ کعبہ کو پاک کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو عمرے کی نیت کرنے کا حکم دیا۔ عمرے کی شروعات مسجد عائشہ سے کی گئی جو مکہ کے باہر ایک مقام ہے، عمرے کی میقات کے طور پہ جانا جاتا ہے، جہاں آج بھی جتنے بھی لوگ عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ مسجد عائشہ کا ہی رخ کرتے ہیں عمرے کی نیت کرنے کے لیے۔ تو دوستو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے اپنے احرام باندھے اور احرام باندھنے کے بعد لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتے ہوئے عمرے کا سفر شروع کیا۔ مسجد الحرام پہنچنے کے بعد سب سے پہلے طواف کیا گیا۔ طواف کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی حمد اور تسبیح کی اور حجر اسود کو چوما اپنے ہاتھوں سے، جو کہ آج بھی مسلمان عمرے پہ جانے کے بعد یا تو حجر اسود کو چومتے ہیں یا پھر گرین لائٹ پہ پہنچ کے ہاتھ کے اشارے سے استلام کرتے ہیں۔ دوستو طواف کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اصحاب نے صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی۔ یہ حضرت حاجرہ علیہ السلام کے عمل کی یاد ہے جنہوں نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے لیے پانی کی تلاش میں کی تھی۔ سعی کے بعد مسلمانوں نے اپنے بال منڈوائے، اپنے سر منڈوائے اور عمرے کے اس عمل کو مکمل کیا۔ تو دوستو فتح مکہ کے بعد کی گئی عمرے کی یہ عبادت صرف ایک عبادت ہی نہیں بلکہ یہ اسلام کی ایک عظیم جیت اور توحید کی بلندی کا اظہار تھا۔ پہلی بار مسلمان آزادی کے ساتھ خانہ کعبہ میں اللہ کی عبادت کر رہے تھے اور اس کے سامنے جھک رہے تھے۔ دوستو پھر یہ ویڈیو آپ کو آخر کیسی لگی اینڈ تک دیکھنے کے بعد؟ کیا اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کا بھی دل کر رہا ہے عمرے کی تیاری کرنے کا اور عمرے پہ جانے کا؟ کامنٹس میں ضرور اپنا فیڈ بیک دیجیے گا اور دوستو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر لیں۔ اور دوستو اگر آپ بھی عمرے پہ جانا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا جس میں عمرے کی امپورٹنٹ پیکنگ ٹپس کے بارے میں ہم نے بتایا ہے۔ ساتھ ہی اگر آپ عمرے پہ جا رہے ہیں تو ہماری یہ دی گئی سعودی عربیہ کی پلے لسٹ کو ضرور دیکھ لیں جس میں آپ کے 90% سوالوں کے آپ کو جواب مل جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔